मेरा नाम मेहरुन्निसा है। मेरी उम्र 30 साल है। मैं हैदराबाद सिंध की रहने वाली हूँ। मैं बचपन से शादी तक किसी के साथ अपने जज्बात शेयर नहीं किए। मैं बिल्कुल कुंवारी थी जब मेरी शादी हुई और फिर आया मेरी जिंदगी में बदलाव, जो आगे आपको कहानी में मैं सुनाऊंगी। मैं ऐसे घर में पली बड़ी थी जो ना तो कोई खास मजहबी घराना था जहाँ बहुत ज्यादा सख्ती बरती जा रही हो, और ना ही आजाद ख्याल जहाँ जो मर्जी करो और कोई पूछताछ ना हो। वालिद काम पर जाते, शाम को घर लौट आते, अम्मा घरेलू कामों में मसरूफ रहती। यूं ही जिंदगी एक डगर पर चल रही थी। महरू की बहुत ज्यादा सहेलियां नहीं थी। स्कूल का सब कुछ स्कूल में ही रह जाता और घर आकर वालदा के साथ घर के कामों में हाथ बटा देती। अलबत्ता अब्बा जी के लिए रात की चाय महरू ने ही बनानी होती थी। स्कूल खत्म हुआ तो ना महरू ने किसी कॉलेज में जाने के लिए तगोदो की और ना ही घर में किसी ने पूछा कि आगे पढ़ने का क्या करना है। यूं वो कॉलेज भी ना जा सकी। माँ ने महरू को घर के कामों में मशगूल कर लिया और जैसे ही पहला रिश्ता आया, मुनासिब देखभाल के बाद महरू के लिए फौरन हाँ कर दी। शादी के बाद भी महरू की जिंदगी कुछ खास न बदली। खावंद अच्छा था, ख्याल रखता था, बहुत ज्यादा नुक्ताचीनी भी नहीं करता था। मामूल की जिंदगी गुजर रही थी कि एक दिन अचानक एक भौचाल सा आ गया। हुआ यूं कि एक करीबी अजीज की मेहंदी के मौके पर महरू पीछे स्टोर रूम में कपड़े बदलने गई। स्टोर रूम का दरवाजा नहीं था, इसलिए महरू ने बल्ब ऑन नहीं किया। कमीज उतार कर एक तरफ रखी थी कि अचानक उसका नंदोई कमरे में दाखिल हुआ। वो हड़बड़ा कर रह गई। उसकी अचानक आमद ने जैसे उसके औसान ही खता कर दिए। दूसरी तरफ देखा कि नंदोई का भी यही हाल था। वो चंद लम्हे मबहूत खड़ा रहा। इससे पहले कि वो संभलती, उसने आगे बढ़कर महरू की गर्दन के पीछे हाथ डालकर बालों से पकड़कर गर्दन पर बोसा दिया, साथ ही उसकी गाल पर अपने होंठ रख दिए। महरू ने झटके से उससे अपना आप छुड़ाया और कमीज उठाकर पहनने लगी। इतनी देर में उसका नंदोई भी तेज तेज कदम उठाता कमरे से बाहर निकल गया। जब तक वो दोबारा हाल में आई तो उसके औसान खता थे। वो अजनबियत से सब पर नजरें दौड़ा रही थी, जैसे उसे अपने चोर की तलाश हो। कहीं भी कोई गैर मामूली बात ना देखकर वो तमानियत से एक तरफ सोफे पर बैठ गई। उसकी आंखें बंद थी और वही मंजर उसकी नजरों में बार बार घूम रहा था जो चंद लम्हे पहले उसके साथ पेश आया था। उसका खावन तो क्लीन शेव था, अलबत्ता कुछ देर पहले अपने गालों पर किसी अजनबी की मूंछों की चुभन अब उसे भली महसूस हो रही थी। महरू ने गैर इरादी तौर पर हाथ अपनी गर्दन और गाल पर फेरा। वक्त गुजरता रहा और वो किसी अजनबी की लम्स की प्यासी होती चली गई। उसे रह रह कर वो मंजर याद आता। मूंछ की वो चुभन उसे कहीं तस्कीन न लेने देती। जहां वो लोग पहले रिहाइश पजीर थे, छत पर जाने का मौका बहुत कम मिलता। अलबत्ता अब वो नए मकान में शिफ्ट हो गई, जहां वो अक्सर छत पर टहलने के गर्ज से चली जाती। यही उसकी जिंदगी का नया रुख शुरू हुआ। शाहिद महरू का पड़ोसी था जो हैदराबाद में ही ट्रांसपोर्ट का कारोबार करता था। छत पर टहलते टहलते कभी कभार महरू की नजर शाहिद पर पड़ती। उसकी मूछें देखकर गैर इरादी अपनी गर्दन पर हाथ फेर देती। शाहिद शायद घर में किसी के सामने सिगरेट नहीं पीता था, क्योंकि वो अक्सर व बेशतर थोड़ी देर के लिए छत पर आता, सिगरेट खत्म करके वापस नीचे चला जाता। अक्सर ऐसा भी होता, दोनों की नजरें चार होती और दोनों ही हल्की सी मुस्कुराहट के बाद इधर उधर मशगूल हो जाते। शाहिद और महरू के घरों की छत साथ मिलती थी, जिनके दरमियान सिर्फ एक 4 फुट की दीवार हायल थी। एक दिन जब शाहिद ने महरू की तरफ देखा तो शाहिद ने भी देखने के बाद अपनी नजरें महरू पर गाड़ दी। वो काफी वक्त एक दूसरे को देखते रहे, फिर दोनों ही मुस्कुरा दिए। महरू तो अचानक नीचे बैठ गई, अलबत्ता शाहिद उसके बिल्कुल करीब दीवार के दूसरी तरफ आ गया। पड़ोसी होने के नाते नाम तो वो पहले ही एक दूसरे के जानते थे। शाहिद ने महरू को काफी आवाजें दी, लेकिन वो अपनी जगह से ना उठ सकी। उससे अगले दिन शाहिद उसके करीब आ गया और पूछने लगा, कल मैंने तुम्हें इतनी आवाजें दी थी, मुझे जवाब क्यों नहीं दिया? महरू शर्मा कर रह गई। कुछ नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं, वो शर्माते शर्माते बोली। यहाँ से उनकी ये दूरियां नजदीकियों में बदलती गईं। या एक मर्तबा चांद रात थी जब शाहिद ने उसे छत की एक साइड पर आने का इशारा किया और कहा, मैं तुम्हें प्यार करना चाहता हूँ, इसके बदले में मैं तुम्हें 10,000 रुपए दूंगा। महरू को पहले तो कुछ समझ न आई, फिर गुस्सा भी आया, लेकिन कुछ सोचकर उसने हामी भर ली और कहा, ठीक है, साइड में आओ। दरअसल वो अपने लिए एक सूट खरीदना चाहती थी।
عید کی شاپنگ تو وہ پہلے ہی کر چکی تھی، لیکن بعد میں اسے ایک سوٹ بہت پسند آیا تھا اور وہ اسے ہر حال میں خریدنا چاہتی تھی۔ اسے ڈر یہ تھا جو سوٹ اس نے پسند کیا ہے یہ نہ ہو وہ کوئی اور لے جائے اور بعد میں وہ ہاتھ ملتی رہ جائے۔ شاہد جب سائیڈ میں آیا تو مہرو پہلے سے وہاں موجود تھی۔ جیب سے کچھ پیسے نکالتے ہوئے اس نے مہرو کی طرف بڑھائے۔ مہرو ایک ہاتھ سے پیسے پکڑ رہی تھی کہ شاہد نے اس کا دوسرا ہاتھ بھی پکڑ لیا اور انتہائی پھرتی سے اس کی گردن پر بوسہ دے ڈالا۔ اس کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں بھرے اور گردن پر بوسہ دیتے دیتے پہلے دونوں گالوں پر بوسہ دیا۔ یہ دوسرا موقع تھا جب مہرو نے اپنی گردن پر مونچھوں کی چبھن محسوس کی۔ وہ جلدی سے پیسے لے کر پلٹی اور گھر میں گھس گئی۔ عید کے دن اس نے جیسے پاگلوں کی طرح گزارے۔ وہ جب بھی ان مونچھوں کی چبھن کو محسوس کرتی اس کا روم روم کھڑا ہو جاتا، اور عید کے چوتھے ہی دن اس کی برداشت جواب دے گئی اور وہ چھت پر چڑھ کر شاہد کا انتظار کرنے لگی۔ جیسے ہی شاہد اسے چھت پر آتا دکھائی دیا وہ دیوار کے ساتھ لگ کر اس کی طرف دیکھنے لگی اور اشارے سے سائڈ پر بنے کمرے کی طرف بلانے لگی۔ آپ یہاں آئیں ہماری چھت پر۔ اس نے ہلکی سی آواز دی اور خود نیچے چلی گئی۔ جب وہ واپس آئی تو اس کے ہاتھ میں پیک شدہ ایک نیا سوٹ تھا، جبکہ شاہد ان کی چھت پر بنے چھوٹے سے کمرے کی دہلیز پر کھڑا تھا۔ یہ سوٹ میں لائی تھی آپ کی طرف سے اپنے لیے۔ اس نے شاہد کو سوٹ دکھاتے ہوئے مسکرا کر کہا، ہاں بہت پیارا ہے، لیکن پہنا تو تم نے ہے نہیں اب تک، ابھی پہن کر دکھاؤں۔ وہ یہ کہہ کر اس کے جسم کو چھوتی ہوئی چھوٹے کمرے میں گھس گئی اور شاہد بھی ساتھ ہی اندر چلا گیا۔ وہ ہنستی ہوئی بولی، نہیں نا، آپ تو باہر جائیں پہلے۔ نہیں نہیں، میں آنکھیں بند کرتا ہوں، تم یہیں پہن لو۔ وہ پھر ہنسی، پکا آنکھیں کھولو گے تو نہیں نا؟ پکا، شاہد نے آنکھیں بند کرتے ہوئے کہا۔ مہرو نے جلدی سے قمیض اتاری اور اس نئے سوٹ کی پیکنگ کھولنے لگی۔ مہرو جو اس کی طرف دیکھ رہی تھی خود کو چھپانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے کہنے لگی، آپ نے کیوں دیکھ لیا مجھے؟ شاہد کہنے لگا، میں تمہیں دیکھے بنا نہیں رہ سکتا، میں تمہیں محسوس کرنا چاہتا ہوں، میں تمہارے اندر سمونا چاہتا ہوں، میں تمہیں پیار کرنا چاہتا ہوں۔ شاہد نے اسے بازو سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچتے ہوئے کہا، اسے اپنے سینے کے ساتھ لگایا اور اپنا منہ مہرو کی گردن پر ٹکا دیا۔ مہرو کو گردن پر مونچھیں جیسے ہی محسوس ہوئی مہرو مدہوش ہونے لگی تھی۔ شاہد کا ایک ہاتھ مہرو کی کمر پر تھا، دوسرا ہاتھ اس کے بالوں میں۔ اس کے بعد شاہد نے مجھے خوب مزے دیے۔ فارغ ہونے کے بعد مہرو اور شاہد ایک دوسرے کے گلے چمٹ کر خوب چومنے لگے۔ اس کے بعد بھی شاہد اور مہرو نساء بہت بار ایک دوسرے کے ساتھ ملاقات کرتے رہے۔ مہرو کی اس کے خاوند کے ساتھ ایک بیٹی ہے اور شاہد کی محبت کی نشانی ایک بیٹا ہے۔ دونوں موقع دیکھ کر ابھی بھی ملتے ہیں۔ مہرو اپنی زندگی میں بہت خوش ہے۔